क्या आप जानते हैं कि अल्ताफ हुसैन साहब और जज मुजाहिर नकवी के दरमियान किस किस्म के ताल्लुकात हैं, और जस्टिस मुजाहिर नकवी ने इस्तीफा दे के अपनी जान बचा ली है कैसे, और अब वो आपके पैसों पे सारी जिंदगी अय्याशी करेंगे जब तक जिंदा है। इस हवाले से आपको बताता हूँ कि अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खुर्रम फहद है। जस्टिस मुजाहिर नकवी सुप्रीम कोर्ट के जज हैं और उन पे इल्जामात लगे थे संगीन, घनाउने, खौफनाक किस्म के कि ये 2 नंबर जज हैं, ये करप्ट जज हैं और इनके पास अरबों रुपए की प्रॉपर्टी है, और इस बात के सबूत नहीं है कि इनके पास इतना पैसा कहां से आया, इतनी प्रॉपर्टी इन्होंने कैसे बनाई। तो जब करप्शन के इल्जामात लगे और ये मामला गया सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में। सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल वो जगह है जहां पे जिस जज के खिलाफ शक शुबा होता है तो उसके खिलाफ आप केस कर सकते हैं, अपील कर सकते हैं, और उसको जजेस ही सुनते हैं और उसके खिलाफ फैसला करते हैं। तो जब ये मामला जज मुजाहिर नकवी का सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में गया तो इन साहब ने हंगामा खड़ा कर दिया। इन्होंने एक तूफान जो है वो मचा दिया और कहा कि ये मासूम है, ये बेगुनाह है, और इनके खिलाफ जो है उस केस को डिसमिस किया जाए क्योंकि जो सारे सबूत हैं बोगस हैं और जो इल्जाम है वो इंतहाई घटिया और बेहुदा है। लेकिन जब इनके खिलाफ केस चला, मामले को उठाया गया, खत्म नहीं किया गया, तो इन्होंने रिजाइन कर दिया और अब ये बच गए हैं और इन्होंने अपनी जान बचा ली है। और अब ये आपके पैसे पे मजे कैसे करेंगे ये आपको बताते हैं। ये मजे ऐसे करेंगे कि ये जब तक जिंदा रहेंगे इनके नाम के साथ साबिक जस्टिस सुप्रीम कोर्ट लगा रहेगा, इनको वो इज्जत मिलेगी, इनको प्रोटोकॉल मिलेगा, इनको गाड़ी मिलेगी, इनको प्रोटोकॉल मिलेगा, इनको घर मिलेगा, इनको मुलाजिम मिलेंगे, इनको पेंशन मिलेगी। और ये है देखें कि पाकिस्तान का कानून। और अगर ये इस्तीफा नहीं देते तो आप जानते हैं इनके साथ क्या होता, इनको बरतरफ कर दिया जाता, इनकी बेइज्जती होती और इनकी जो तमाम पेंशन है और इनकी जो तमाम मराआत हैं वो इनसे छीन ली जाती। ना इनको गाड़ी मिलती, ना इनको नौकर मिलते, ना इनको घर मिलता, ना इनको पेंशन मिलती। लेकिन इन्होंने इंतहाई चालाकी, अय्यारी, मक्कारी का मुजाहरा किया और इन्होंने फैसला आने से पहले रिजाइन कर दिया और इन्होंने अपनी जान बचा ली है। और अब ये सारी जिंदगी जो है वो चैन की बांसुरी बजाते हुए गुजारेंगे, क्योंकि अगर ये मासूम होते, अगर ये बेगुनाह होते तो ये सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में अपना मामला है, मुकदमा है, उसका सामना करते, डट के खड़े हो जाते। क्योंकि अगर मासूम थे तो फिर इनको रिजाइन देने की जरूरत नहीं थी, अपनी ये इज्जत कायम रखते। लेकिन इनको पता था कि ये मामला चल रहा है, रुकेगा नहीं, और अगर ये मामला चलता रहा तो इनकी करप्शन पाकिस्तानियों के सामने बेनकाब हो जाएगी, ये जलील हो जाएंगे, और उसके बाद जो है ये तमाम किस्म की मराआत से, फायदों से जो रिटायरमेंट के बाद मिलते हैं तो ये उससे फिर फायदा नहीं उठा सकेंगे। अब आप यहाँ पे ये देखें कि जो पाकिस्तान का जो इतना बुरा हाल है पाकिस्तानियों का, तो उसकी वजह है करप्शन। और करप्शन की वजह यह है कि हमारे यहाँ जजों के एहतसाब का कोई निजाम ही नहीं है, और जो निजाम है वो इतना खोखला है, इतना हल्का है कि ये कानून है कि अगर किसी जज का एहतसाब हो रहा हो तो वो रिजाइन कर दे। तो चाहे उसने जितने मासूमों को फांसी पे चढ़ाया हो, खरबों रुपए की अगर उसने करप्शन की हो, तो इसके बावजूद उसको उससे बासपुरस नहीं होगी, उसको सजा नहीं होगी, उससे जवाब तलबी नहीं होगी। और यही वजह है कि पाकिस्तान में जो है वो अदल का तवाजुन बिगड़ा हुआ है। जजेस जो हैं वो करप्शन करते हैं, मामला को लंबा करते हैं, लटकाते हैं, जो हफ्तों का केस होता है उसको 20-30 साल तक चलाते हैं। मजलूम जो है वो इंसाफ को तरसते हैं, जलील होते हैं, रुस्वा होते हैं, मजलूम गरीब आवाम पार होती है, मिडिल क्लास। और ये जो जजेस हैं इनमें से कुछ अच्छे भी हैं और इस तरह के जज भी हैं जो कि 2 नंबर हैं, करप्ट हैं। और जब ये फंस रहे होते हैं, जब कानून का शिकंजा इन पे कोई कसने की हिम्मत करता है, तो ये इस तरह रिजाइन करते हैं जिस तरह मुजाहिर नकवी साहब ने किया, और ये फिर इनको कोई इनकी तरफ उंगली नहीं उठा सकता, इनसे कोई बासपुरस नहीं कर सकता, इनसे कोई जवाब तलबी नहीं कर सकता। तो देखिए ये है पाकिस्तान का कानून जो कि कितना हल्का है, और इस मामले में जो है अमेंडमेंट की जरूरत है, रिफॉर्म्स की जरूरत है कि जजों का भी एहतसाब होना चाहिए। इन्होंने जो है वो मजाक बनाया हुआ है कानून को, आइन को, इंसाफ को, अदालतों को। एक अदालत जो है वो फैसला देती है, फिर उस पर अपील होती है, फैसला बदल दिया जाता है, फिर अपील होती है, फिर फैसला बदल दिया जाता है। तो ये खिलवाड़ होता है कोर्ट में, और जो आम लोग हैं वो रुल जाते हैं, उनका अदालतों पे एतमाद ही नहीं है, एतबार ही नहीं है, भरोसा ही नहीं है। सारे पाकिस्तान के जो कानून है उसकी दुनिया भर में जग हंसाई होती है, मजाक उड़ाया जाता है, क्योंकि यहाँ पे कानून में इंसाफ नहीं है बल्कि एक मजाक होता है।
تو اس قسم کے قانون میں فوراً جو ہے وہ ریفارمز کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ججوں کا بھی احتساب ہو. جب ان کو ڈر ہوگا، خوف ہوگا پکڑے جانے کا، تو ان میں سے بہت سارے لوگ کرپشن نہیں کریں گے، اور پھر جو کرپشن کریں گے وہ پکڑے جائیں گے، ان کو سزا ہوگی. تو پھر آنے والے ججوں کو پھر ڈر ہوگا کہ یہاں پہ انصاف کا بول بالا ہے اور وہ پکڑے جائیں گے. تو بہت سارے لوگ ڈر کے مارے، خوف سے، قانون کی وجہ سے کرپشن کریں گے ہی نہیں. تو آپ کا اس حوالے سے کیا خیال ہے کہ کیا قانون میں تبدیلی ہونی چاہیے اس حوالے سے؟ دوسری بات یہ ہے کہ آپ میں سے اکثر لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ جسٹس مظاہر نقوی کا اور الطاف حسین کا کیا چکر ہے، کیا معاملہ ہے، کیا راز و نیاز ہے، کیا تال میل ہے. تو بات یہ ہے کہ جب الطاف حسین صاحب پہ کا ایک معاملہ گیا تھا کورٹ میں، جب جسٹس مظاہر نقوی صاحب لاہور ہائی کورٹ میں ہوتے تھے، تو انہوں نے الطاف حسین صاحب پہ پابندی لگا دی تھی، اور یہ پابندی الطاف حسین صاحب پہ آج بھی قائم ہے، ان کی تقریر کی، ان کی سیاست کی. تو اب بہت سارے لوگوں نے جسٹس مظاہر نقوی کے اوپر انگلیاں اٹھانا شروع کر دی ہیں کہ یہ جج صاحب تو کرپٹ ہیں اور انہوں نے اپنی جان بچانے کے لیے ریزائن کر دیا ہے. تو انہوں نے زندگی میں جتنے بھی فیصلے کیے ہیں تو وہ تو سارے مشکوک ہیں. انہوں نے دباؤ کے تحت فیصلے کیے ہوں گے یا پھر مال بٹور کے اپنی جیب بھر کے فیصلے کیے ہوں گے. تو ان کے جو فیصلے ہیں ان پہ نظر ثانی ہونی چاہیے، اس پہ اپیل ہونی چاہیے، اور دیکھنا چاہیے کہ کیا ان کے فیصلے درست تھے، کیا واقعی قانون و انصاف کے مطابق تھے. تو بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ الطاف حسین صاحب کا بھی جو معاملہ ہے اس پہ نظر ثانی ہونی چاہیے، کیونکہ ان کے چاہنے والے پاکستان میں موجود ہیں اور وہ الطاف حسین کو دوبارہ جو ہے وہ سیاست کرتے دیکھنا چاہتے ہیں، نواز شریف صاحب کی طرح، عمران خان کی طرح، آصف زرداری کی طرح. کیونکہ ان سے بھی جو اسٹیبلشمنٹ ناراض رہی لیکن پھر ناراضی ختم ہو گئی. تو اب کیا آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا الطاف حسین صاحب پہ جو پابندی لگائی گئی تھی تو کیا اس پہ دوبارہ غور ہونا چاہیے، اس معاملے کو دوبارہ دیکھنا چاہیے، نظر ثانی ہونی چاہیے؟ کیونکہ جسٹس مظاہر نقوی صاحب نے تو ریزائن کر کے اپنے آپ کو مشکوک ثابت کر دیا ہے پکا پکا، کیونکہ ان کی پنجاب میں جو ہے لاہور میں اربوں روپے کی پراپرٹیاں ہیں، اور ان کے پاس کوئی اس بات کا ثبوت نہیں ہے کہ ان کے پاس اتنا مال کہاں سے آیا اور انہوں نے اتنی پراپرٹیاں کیسے بنائی. اس کے علاوہ بہت ساری ٹرانزیکشن ہے جو کہ انہوں نے برطانیہ میں کی ہے پاؤنڈز کی صورت میں. تو ان کی جو آمدنی ہے، جو ان کی کمائی ہے اور ان کے اثاثے ہیں، اثاثے کمائی سے زیادہ ہیں، اور اب انہوں نے ریزائن کر دیا ہے. تو یہ اب بھاگ گئے ہیں، انہوں نے اپنی جان تو بچا لی ہے، لیکن پورے پاکستان میں لوگ افسوس کر رہے ہیں کہ جب اس طرح کے جو ہیں وہ ہلکے جج ہوں گے جو کہ انصاف کا خون اپنے ہاتھوں سے کریں گے، تو پھر عوام کو کیا انصاف ملے گا، کون انصاف دے گا؟ تو اس حوالے سے ویلاگ کے حوالے سے آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ لائک کر سکتے ہیں، کامنٹس کر سکتے ہیں. شکریہ.